अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरत रात की आयत नंबर 33, 34 और 35 का तर्जुमा तफसीर। अल्लाह सुब्हान व तआला इस आयत में फरमाते हैं, आफ़मन हुआ काइमुन अला कुल्ली नफ्सिन। आफ़मन क्या पस वो जो, यानी यहाँ पर आ जो है ये सवालिया है और आफ़मन से मुराद अल्लाह ताला। आफ़मन क्या पस वो अल्लाह हुआ काइमुन जो कायम है अला कुल्ली नफ्सिन हर नफ्स पर, बीमा का सबब जो उसने कमाया। अल्लाह ताला फरमाती हैं क्या वो अल्लाह जो हर नफ्स के अमाल पर निगरान है। वजालू और उन्होंने बना लिए लिल्लाही अल्लाह के लिए शुरका शरीक। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला और वो मबूद जिनको उन्होंने अल्लाह ताला के अलावा मुश्किल कुशा बना रखा है, क्या ये कभी बराबर हो सकते हैं? जैसा कि इससे पहले वाली आयत में अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का जिक्र किया। अल्लाह ताला फरमाती हैं क्या वो अल्लाह जिसने आसमानों और ज़मीन को बनाया, जिसने चाँद और सूरज को बनाया, जिसने दिन और रात को बनाया। तो अल्लाह ताला फरमाती है क्या इन मबूदों ने भी कोई चीज़ बनाई है? जैसा कि अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान को बनाया, पूरी कायनात को बनाया। अल्लाह ताला फरमाती है क्या इन मबूदों ने भी कोई चीज़ बनाई है अल्लाह की तरह, जो ये शक में पड़ गए हैं और अल्लाह के अलावा इन्होंने इन मबूदों को मुश्किल कुशा बना लिया है। तो अल्लाह ताला फरमाती हैं अल्लाह ताला जो हर नफ्स के अमाल पर निगरान है, और अल्लाह ताला और ये मबूद जो है बातलाना मबूद, ये कभी भी बराबर नहीं हो सकते। कुल नबी आप कह दीजिए सम्मूहुम, तुम इनके नाम लो, यानी सम्मूहुम से मुराद इनके कमालात का नाम लो। यानी आप इन काफिरों से पूछिए कि तुम इनके कमालात गुनवाओ, यानी अपने मबूदों के। जैसा कि अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का जिक्र किया, फिर अल्लाह ताला ने इस आयत में फरमाया कि अल्लाह ताला हर नफ्स पर निगरान है। तो अल्लाह ताला फरमाती हैं कि नबी आप इनसे पूछिए कि तुम भी अपने मबूदों के कमालात हमें बताओ, ताकि हम भी देखें कि तुम्हारे मबूद क्या कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं आम या फिर तो नबी ऊना हो, तुम खबर देते हो उसको। यानी यहाँ पर हु से मुराद अल्लाह ताला। आम तो नबी ऊना हो, क्या तुम खबर देते हो उसको, बीमा उन बातों की ला यालमू के नहीं वो जानता, फिल अर्दी ज़मीन में। आम या फिर बिज़ाहिरन मिनल कोली, ज़ाहिरिन ये ज़ाहरी अल्फाज हैं, मिनल कोली बात से। यानी ये जो तुम लोगों ने अपने मबूदों के नाम रखे हुए हैं, मुश्किल कुशा, हाजत रवा, जैसा कि आजकल मुसलमानों ने रखे हैं, पहले भी मुशरिकों ने अपने बुतों के नाम रखे हुए थे। तो अल्लाह ताला फरमाती हैं कि अल्लाह ताला ने इनके बारे में कोई दलील नाज़िल नहीं की, क्योंकि अगर इनके बारे में कोई दलील होती, इनका वाक़या वजूद होता, तो अल्लाह ताला को इस बात का इल्म होता, क्योंकि अल्लाह ताला हर चीज़ से बाखबर है। तो अल्लाह ताला फरमाती हैं ये इनके ज़ाहरी ख्यालात हैं, इनके बातलाना अकीदे हैं, जो कि इनके बाओ अजदाद ने रखे हुए थे। इनके बाओ अजदाद भी गलत अकायद में मुब्तला थे, बातलाना अकीदों में मुब्तला थे। तो ऐसा ही इन लोगों ने भी बना रखा है अपने मबूदों के बारे में, यानी बातलाना अकीदे बना रखे हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं आम या फिर बिज़ाहिरिन मिनल कोली, इनकी ज़ाहरी बातें हैं, बल्कि जुजीना खूबसूरत कर दिया गया, लिल्लाज़ीना उन लोगों के लिए, काफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया, मकरूहum इनका मकर, वसद्दू और इनका रोकना, आनी सबीली सीधी राह से। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि शैतान ने इनके अकायद और अमाल को इनके सामने खूबसूरत बना रखा है, और ये गुमान करते हैं कि हम अच्छा कर रहे हैं। यानी शैतान ने उनके अमाल पर हसीन गलाफ चढ़ा रखे हैं, उनके अकायद पर, और ये गुमान करते हैं कि हम अच्छा कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं वमन युज़लिल्लाहु, वमन और वो जो युज़लिल्लाहु गुमराह कर दे उसको अल्लाह ताला, फ़मालहु
پس نہیں ہے اس کے لیے من ہادin کوئی رہنمائی کرنے والا۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے بعض مقامات پر فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان کو ہدایت نہیں دے سکتے، بلکہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ ابھی ساتھ میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس کو اللہ گمراہ کر دے اس کے لیے کوئی رہنما نہیں، یعنی اسے پھر کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ لاہم ان کے لیے عذاب ہے فی الحیات دنیا، دنیا کی زندگی میں، یعنی دنیا کی زندگی سے مراد ان کا قیدی بنانا، ان کا مغلوب ہونا، جیسے کہ فتح مکہ کے بعد کافر جو تھے مغلوب ہو گئے، کافر ہار گئے اور اسلام کو فتح مل گئی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے لیے عذاب ہے فی الحیات دنیا، دنیا کی زندگی میں، والا عذاب الآخراتی، اور آخرت کا عذاب اشقو، اس سے بھی زیادہ سخت ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کا عذاب آخرت کے عذاب سے ہلکا ہے، یا پھر اس سے مراد یہ ہے کہ دنیا کا عذاب فانی ہے، وہ ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گا، لیکن آخرت کا عذاب ہمیشہ رہے گا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آخرت کا عذاب دنیا کے عذاب سے سخت ترین ہے، وَمَا لَهُمْ، اور نہیں ہے ان کے لیے من اللہ، اللہ سے من واقٍ، کوئی بچانے والا، یعنی پھر اللہ سے ان کو کوئی بھی بچا نہیں سکے گا۔ مثل الجنتی، مثال جنت کی، اللہ کی وہ جو وعید المتقون، وعیدہ وعدہ دیے گئے ہیں، المتقون پرہیزگار لوگ، تاجری چلتی ہوں گی، من تحتہا، ان بغات کے نیچے سے، انہار نہریں، اکلوہا، ان باغوں کا میوہ، یعنی اکلوہا، ان باغوں کا میوہ، ہا کی ضمیر باغ کی طرف جاتی ہے، ان باغوں کا میوہ دائم، ہمیشہ رہنے والا ہے، وظلھا، اور ان کا سایہ بھی، تلکا، یہ عقبہ انجام ہے، الذین، ان لوگوں کا، اتقوا، جنہوں نے پرہیزگاری کی، وعقبی الکافرین، وعقبہ اور انجام، الکافرین، کافروں کا، النار، آگ ہے۔ یعنی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اہل کافروں کے انجام بد کے ساتھ ساتھ اہل ایمان کے اچھے انجام کا بھی ذکر کیا، تاکہ لوگوں کے دل میں جنت کا شوق پیدا ہو اور جہنم کے عذاب سے دوری آ جائے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے انبیاء کو خوشخبری دینے کے لیے بھیجا اور ڈرانے کے لیے، تاکہ وہ اہل ایمان والوں کو خوشخبری دے جنات کی، اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی، جو ان کو قیامت والے دن ملے گا اجر کی صورت میں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے پیغمبروں کو بھیجا تاکہ وہ لوگوں کو ڈرائے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے، جہنم سے۔ باقی ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔